Hello friends, how are you doing? So I hope you guys are very well. तो फाइनली वो दिन आ गया जब मैं अपनी मोफ़ा की अटेस्टेशन कंप्लीट करवा पाई। और जैसे कि मैंने आपको बताया था कि मैं गई थी लेकिन रोड्स ब्लॉक थे तो मुझे वापस आना पड़ा। फिर नेक्स्ट डे मैंने कहा कि अभी तो नहीं जाऊंगी, क्या फ़ायदा, अभी तो रोड्स ब्लॉक ही हैं। तो अगले दिन मैं गई हूँ और वो भी मेरा बिल्कुल इरादा नहीं था। आई वाज स्लीपिंग एंड माय मदर वोक मी अप और उन्होंने कहा नहीं नहीं आप जाओ, और बल्कि वो मेरे साथ गई थी और उन्होंने कहा कि हम ट्राई करते हैं, अगर रोड्स ओपन हुए तो हम चले जाएंगे, नहीं हुए तो वापस आ जाएंगे, नॉट अ बिग डील। सो दिस इज़ हाउ शी टुक मी व्हेन आई एम वेरी लेज़ी एंड आई वाज रेडी टू स्किप अनदर डे। सो बट या शी टुक मी देयर और शुक्र है रोड्स वर ओपन। एंड टेल यू व्हाट, अभी 2 दिन हुए हैं, मेरे काम 2-3 दिन हुए हैं हार्डली, और रोड्स दोबारा से ब्लॉक हो गए हैं। पीटीआई रोड्स ब्लॉक करके बैठ गई है और सारा इस्लामाबाद इज़ क्लोज्ड। बहरहाल हम ऑफ़िस पहुँचे। पहले तो हम एक गेट से गए जो जिस पे हमें मैप लेके गया, तो वहाँ पे जो गार्ड्स थे उन्होंने हमें कहा नहीं नहीं आपने पीछे वाले टर्न से मुड़ना था। तो ठीक है, हमने दोबारा से टर्न लिया और हम यहाँ आए। तो जब यहाँ आए तो पता चला कि हम तो वहीं आ गए हैं जहाँ पहले गए थे, जस्ट दैट कि वो वाला डोर उन्होंने क्लोज़ किया हुआ था गेट, और ये वाला गेट ओपन था। तो जैसे ही मैं वहाँ पहुँची हूँ तो रश देख के मेरी तो हवाइयाँ उड़ गई। एनीवे पोस्ट ऑफिस आई हूँ टिकट्स लेने के लिए, तो लकीली वहाँ पे बिल्कुल रश नहीं था, मुझे फ़ौरन से टिकट्स मिल गई। टिकट्स लगा के जब मैं अंदर एंटर हुई हूँ, टिकट्स मुझे लगता है शायद 50 की 2 टिकट्स थी मुझे, क्योंकि 2 डॉक्यूमेंट्स पे पेस्ट करनी थी। जब मैं टोकन लेने अंदर आई हूँ तो अंदर इतना रश था, इतने लोग थे, और जो एक काउंटर था उस पे इतनी लंबी लाइन लगी थी कि आई वाज शॉक्ड एंड दे वर ऑल मेल्स। तो मैं अभी सोच रही थी कि यार मैं मेल्स की लाइन में कैसे लगूंगी। तो माय मदर केम फॉर माय रेस्क्यू एज़ यूजुअल एंड शी टोल्ड मी कि ये देखो इस काउंटर पे लिखा हुआ है फॉर लेडीज़, आप यहाँ से लो। तो फिर मैं वहाँ पे गई और वहाँ बिल्कुल भी रश नहीं था, तो मुझे टोकन मिल गया। फिर टोकन लेके जिस काउंटर पे जाना था वो भी वहाँ मेंशन था, वहाँ पे गए हैं सबमिट करवाने के लिए डॉक्यूमेंट्स, और डॉक्यूमेंट्स सिर्फ़ और सिर्फ आपको जो भी जिसको टेस्ट करवाना है वो, और एक एप्लीकेशन फ़ॉर्म, वो भी मैं घर से ही लेके गई थी प्रिंट आउट, जैसे मैंने आपको अपनी पिछली वीडियो में बताया था। और जो उसके अलावा क्या था, बस ये, और आईडी कार्ड की कॉपी, वो साथ में अटैच करके मैंने उधर सबमिट करवाया। उसमें मुझे हार्डली 10 मिनट्स लगे होंगे क्योंकि मुझसे पहले 3-4 और गर्ल्स थी। तो फिर हम बाहर आ गए और मुझे जो नंबर मिला था टोकन वो थी 2100 की लाइन, और आई वाज वेरी लाइक डिसअपॉइंटेड कि इतना ज़्यादा नंबर मिला है और ये कब आएगा। तो फिर मैंने वहाँ से पूछा कि मैं ये जो पोस्ट ऑफिस के बाहर एक बंदा था, उसने मुझे बोला कि आप आज करवा के चले जाना और कल आके रिसीव कर लेना। लेकिन जब मैंने जिस काउंटर पे सबमिट करवाए थे डॉक्यूमेंट्स, वहाँ पे जो एक लेडी थी उनसे मैंने पूछा कि अगर आज मैं चली जाऊँ और कल रिसीव कर लूँ तो कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। वो कहती कि नहीं आपको आज ही पिक करने चाहिए क्योंकि इस तरह से डॉक्यूमेंट्स गुम भी जाते हैं, तो ऐसा रिस्क तो मैं नहीं ले सकती थी, आई एम नॉट दैट ब्रेव। तो मैंने कहा नहीं नहीं बाबा, बड़ी मुश्किल से ये डॉक्यूमेंट्स हासिल किए हैं और ये मैं रिस्क नहीं ले सकती। तो फिर मैंने अपने डॉक्यूमेंट्स का वेट करने का इरादा किया, और वो जो जगह थी जहाँ पे उन्होंने एक ना फेंस लगाया हुआ है और वहाँ पे सारी लोग बैठ, इतना रश लड़कों का भी और लड़कियों का भी। तो मैंने सोचा यहाँ पे भी क्या करना है, मैं जाके सामने लॉन है उधर बैठ जाती हूँ। बहुत लोग वहाँ पे आए हुए थे, लॉन में बैठे हुए थे, हम वहाँ बैठ के वेट करने के लिए, और मेरी बारी आई टेल यू व्हाट 4 o'clock। तो जब मेरे सबमिट हुए थे शायद 12 o'clock या 11:30 आई गेस मेरे सबमिट हुए थे, और 4 o'clock पे मुझे रिसीव हुए, और इतना रश था। और एक चीज़ जो मुझे बहुत ज़्यादा बुरी लगी और मैं डिसअपॉइंट हुई वो ये था कि जो टोकन नंबर वो अनाउंस कर रहे थे वो रैंडम थे। कभी वो बोल रहे थे 27, 28, और कभी वो बोल रहे थे 800 समथिंग, और कभी बोल रहे थे 2000 समथिंग, और कभी 2100 समथिंग। तो इस तरह से किसी को पता नहीं था कि उसकी बारी कब आनी है, तो आपको बहुत अलर्ट होना पड़ना था।
اور جو وہاں کا ایکسپیرینس بتاؤں، جو ہم لان میں بیٹھے تھے وہاں پہ تو او مائی گاڈ اتنے لوگ تھے، اور ایسا لگ رہا تھا کوئی پکنک کا سماں ہے، اور ساری فیملیز آئی تھیں جو دوسرے سٹیز سے آئے ہوتے ہیں. ہم تو چلو ادھر سے ہی گئے تھے تو مجھے ان لوگوں کے لیے برا لگ رہا تھا، بلکہ وہاں پہ ہمیں ایک بڑی اچھی سی ساتھی ملی جو چترال سے آئی تھیں 8 آورز کا سفر کر کے. تو اس طرح سے بہت بہت دور دور جگہوں سے لوگ آئے ہوئے تھے، جو اتنا پھر وہ کپڑا بچھا کے چٹائی بچھا کے ادھر بیٹھے تھے، اور وہاں پہ کھانے بھی مل رہے تھے، فروٹ چاٹس، بریانی اینڈ سموسہ چاٹ. اور ہمارے بیٹھے بیٹھے وہاں پہ ریڈ بھی ہو گئی، اور یہ سب لوگ اپنے جو برتن اٹھا کے بھاگ رہے تھے اسٹالز والے، تو وہ بھی بڑا مزے کا سین تھا. تو بہرحال اٹ واز اے گڈ ایکسپیرینس، موسم اچھا تھا تو اس لیے ہم وہاں بیٹھے رہے. بلکہ ہم ایک دفعہ گئے KFC لینے، اور ہم وہاں جا کے کھانا کھایا تو تھوڑا سا ہمارا وہاں ٹائم پاس ہو گیا. اور پھر ہم آئے ہیں، اور میری باری پھر جو نمبر دوبارہ سے بریک تھی ان کی 1 o'clock سے لے کے 2:15 تک. تو اسی ٹائم پھر ہم لنچ کرنے ہم بھی چلے گئے تھے. اور اس کے بعد آئے پھر میں جو اندر جہاں فینس لگی ہے جہاں ڈاکیومنٹس ریسیو ہو رہے ہیں میں وہاں چلے گئی اپنے ریسیو کرنے کے لیے. بہرحال میری باری آئی اراؤنڈ 3:30 یا 3:45، آئی ڈونٹ ریممبر ایگزیکٹلی. تب مجھے ریسیو ہوئے، میں نے اپنے ڈاکیومنٹس لیے، اللہ کا شکر ادا کیا، کیونکہ ابھی بیچاری بہت لڑکیاں بیٹھی تھیں جن کے ٹوکن شاید میرے سے بھی پہلے کے تھے لیکن ان کا نمبر نہیں آ رہا تھا. تو پھر اور مجھے پتہ چلا، مجھے تو لگنے لگ گیا پتہ نہیں آج ملیں گے بھی کہ نہیں ملیں گے. پھر کسی نے بتایا کہ جب تک یہ آج کے ٹوکن پورے نہیں ہوں گے آفس اوپن رہے گا. سو یہ چیز مجھے اچھی نہیں لگی. اور وہاں پہ بلکہ کچھ لوگ جو تھے، کچھ ایک گرل تھی، ان کا جھگڑا بھی ہو گیا. وہ جو اسٹاف ممبر تھے جو ڈاکیومنٹس ڈسٹریبیوٹ کر رہے تھے، ریٹرن کر رہے تھے، تو ان کا کافی ان سے مسئلہ بھی ہو گیا کہ یعنی وہ اسی بات پہ بول رہی تھی کہ یہ رینڈم کیوں چل رہے ہیں، یہ نمبرنگ جو ہے نا وہ صحیح ہونی چاہیے ان آرڈر. تو بہرحال جو ہے سو ہے، لیکن ان چیزوں کو ریکٹیفائی، ان ایشوز کو، ان معاملات، اس طرح کی غلطیوں کو ریکٹیفائی کرنا چاہیے. باقی لوگوں کے لیے بہت ہیکٹک ہے، ایٹ لیسٹ پتہ ہو کہ کون سی لائن چل رہی ہے، تو پھر لوگ جو ہے ایک ذہن بنا لے کہ ہاں میرا نمبر آنے لگا ہے. اب وہ رینڈم ہی تھا، اس طرح تھا جیسے لاٹری والا نہیں ہوتا کہ لاٹری نکل رہی ہے اور ہم وہاں کھڑے کہ کب میرا نمبر، شاید میرا نمبر نکل آئے، شاید میرا نمبر نکل آئے، یہ والی سچویشن تھی. سو اٹ واز ویری ہیکٹک اینڈ انوائنگ. تو کئی لوگ تھے جو ان کو تھا کہ شاید ہم سے جو بعد میں آئے ہیں ان کو مل گئے ہیں اور ہمیں نہیں ملے. تو اس طرح کے جو کچھ ایشوز ہوتے ہیں ان کو ٹیکل کرنا چاہیے. پلس میرا ایک اور مجھے تھا کہ جتنی وہاں عوام تھی وہاں پہ 2-3 کاؤنٹر تو ہونے چاہیے تھے نا، کہ صرف ایک کاؤنٹر تھا جس سے وہ لوگوں کو ریٹرن کر رہے تھے ڈاکیومنٹس. اور جو اندر ایک آفس تھا جہاں پہ ریسیو کر رہے تھے وہ بڑا ویل آرگنائزڈ تھا، اور جو ریٹرن کرنے والا تھا دیٹ واز لائک اے جیل اور سم تھنگ. وہاں فینس لگی تھی اور عجیب سی مجھے تو وائبز آ رہی تھیں. بہرحال دس واز اے اسٹوری. اف یو وانٹ ٹو نو اینی تھنگ ایلس ڈو لیٹ می نو ان دا کومنٹس.